पाकिस्तान की सरजमीन भी दीगर कई ममालिक की तरह सैलाब और खुश्क साली की वहशतनाक तबाही का शिकार होती आ रही है। सैलाब अवाम के जानो माल को नुकसान पहुंचाने के अलावा ज़राअत को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाता है, जबकि खुश्क साली ज़रई पैदावार पर गहरे मनफी असरात मुरतब करती है। पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है। मुल्की ज़रई तरक्की और मुआशी इस्तेहकाम का सबसे ज्यादा दारोमदार सूबा पंजाब पर है। गुज़िश्ता कई दहाइयों से शुमाली पंजाब में वाक़े पोठोहार के इलाके के लोगों को गुजर बसर करने, बिलखसूस किसानों को काश्तकारी के लिए आबी वसाइल की कमी, सैलाब और खुश्क साली का सामना है। पोठोहार के बारानी इलाकों में आबी वसाइल का तहफ़्फ़ुज़ एक बहुत बड़ा चैलेंज है। आबी वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौसर इक़दामात न होने की वजह से पोठोहार के मुकामी अफराद और काश्तकार हजरात को नाकाबिले तलाफी नुकसान बर्दाश्त करना पड़ता है। पोठोहार में जमीन और आबी वसाइल के तहफ़्फ़ुज़, सैलाब और खुश्क साली की रोकथाम के लिए तहकीकाती इदारा बराए तहफ़्फ़ुज़ आब व अराज़ी चकवाल साकरी, आईकाडा, USDA और USAID के इश्तराक से अपनी बैनुल-अक़वामी तहकीक व तजर्बा के हामिल माहिरीन की ज़ेरे निगरानी बारानी इलाकों में ज़मीनी कटाव में कमी, सैलाब और खुश्क साली से मुकाबले और बारिशी पानी को ज़ख़ीरा करने से मुतल्लिक़ मकामी लोगों की रहनुमाई और अमली तरबियत के लिए हमवक्त कोशां है। शुमाली पंजाब में वाक़े पोठोहार का इलाका 45 लाख एकड़ दरियाए सिंध के लिए वसाइल आब की आमाजगाह है। यहाँ पर ऊंची नीची सतह मुर्तफा, फसलों की कम काश्त और देही आबादी की कम हैसियत के सबब पानी की निकासी कसीर मिकदार में होती है। इस इलाके में 70% सालाना बारिश मानसून के मौसम जुलाई ta सितंबर में होती है। इस दौरान पानी का खासा बहाव होता है, जो कि जमीनी कटाव का बाइस बनता है, जिसका तखमीना तकरीबन 6 मिलियन एकड़ फुट सालाना लगाया गया है। जमीनी कटाव ज़रख़ेज़ जमीन को बंजर बना देता है। बारिश का रोद को ही अंदाज़न 1 बिलियन टन मिट्टी सालाना बहा कर ले जाता है। इस इदारे ने मकामी लोगों, जमींदारों के बाहमी इश्तराक के नतीजे में बारिश के पानी को मुख्तलिफ तरीकों से महफूज करने और इस पानी को काश्तकारी के इस्तेमाल में लाकर जमीन की दर्जा बंदी को घटने से रोका और फसलों की ज्यादा पैदावार का हसूल मुमकिन बनाया। जमीन को बुर्दगी से महफूज रखने के लिए बुनियादी तरीका ये है कि जमीन को खाली ना छोड़ा जाए। खुंदर ज़दा जमीनों में काश्तकारी का अमल जारी रहना चाहिए ताकि मजीद बुर्दगी से बचा जा सके। इन तरीकों में पत्थरों के पुश्ते बनाना शामिल है। पोठोहार में आमतौर पर जमीन हमवार नहीं है, बल्कि इसकी सतहों की बुलंदी कई जगहों पर मुख्तलिफ होती है। इन जमीनी सतहों का इस्तेमाल फसलात उगाने के लिए किया जाता है। आमतौर पर किसान बारिशी पानी को महफूज करने के लिए और जमीन के कटाव को बचाने के लिए मिट्टी के बंध बांधते हैं। पानी के इस बहाव को रोकने और जमीनी कटाव पर काबू पाने के लिए चेक डैम और पथरी पुश्ते बनाए जाते हैं। इन पुश्तों से न सिर्फ खेतों के बंध टूटने से महफूज रहते हैं, बल्कि फालतू पानी भी महफूज तरीके से निकल जाता है। बारिशी पानी जमीन में जज्ब होकर फसलात की जरूरत को पूरा करता है। इन पुश्तों की बदौलत फसलात की पैदावार में तकरीबन 20% तक इजाफा हो सकता है। मेरा नाम एहसान कादर है और मैं कोकरबाला का रहायशी हूँ। यहाँ पे हमारा रकबा है 12 एकड़। तो ये ज़मीनी कटाव का शिकार था। मैंने महकमा साकरी के तावन से पत्थरों के पुश्ते बनाकर अपनी ज़मीन के कटाव को रोका है, जिसकी वजह से हमारा जो है जितना ये रकबा है अभी काश्त के काबिल हो गया है। और पिछले 5-7 साल से हम इसमें गंदम काश्त कर रहे हैं और दूसरी फसलें तमाम काश्त कर रहे हैं। तो हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं कि इनकी बदौलत हमारा जितना ये रकबा है ये मुफीद और करामंद हो गया है। पत्थरों के पुश्ते बनाकर ज़मीन के कटाव को रोकना कम खर्च, आसान और देर पा मुफीद तरीक़ाकार है। हर ज़मींदार पत्थर के पुश्ते बनाकर अपनी ज़मीन को कारामंद बना सकता है। मेरा नाम अब्दुल महफूज है जी। मैं चकुशी गाँव दराना ज़िला चकवाल तहसील कलकार है। अरसे 5 साल तो महकमा साकरी के नाल मिल के ऐसे पुश्ते बनाए थे पत्थर जेड़े बहुत बेहतरीन और बहुत अच्छे सन और बहुत देर पास और अच्छा रिजल्ट मैंने मिला और कटौर का कम बहुत कम हो गया और अच्छे फसल हो रहे साढ़े। जितने भी लोगों को पैदावार के मसले जहाँ कटौर के मसले ज़्यादा हैं उन्होंने लोगों को चाहिए कि इस तरह महकमा साकरी ने मिल के इस तरह के पुश्ते बनाएं और सस्ता कम भी है और उस फायदा उठाएं कि अच्छी पैदावार होवे और अच्छा रिजल्ट मिले।
پورے ضلع چکوال واسطے یہ بہت کم مفید اچھا کام ہے۔ گلی مینجمنٹ۔ گلی کا بننا زمین کی بردگی کی انتہا کو ظاہر کرتا ہے۔ انتہائی کھندر زدہ زمینوں میں پھلدار پودے، زیتون، انجیر اور آڑو وغیرہ لگا کر فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ اس ادارے نے گلی مینجمنٹ کے لیے بہت کام کیا ہے اور اس زمین کی بحالی کے لیے مختلف اقسام کی گھاس منتخب کی ہیں۔ اس ادارے نے گھاس کی 20 سے زائد اقسام پر کام کیا ہے، جو نہ صرف اس کھندر زدہ زمین پر اگ آتی ہے بلکہ زمین کی بردگی کے عمل کو روکتی ہے اور زمین کی بحالی میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ سید یوسف علی شاہ سیگل فارم ہاؤس کلر کہار 2011 میں ساکری والوں نے گلی مینجمنٹ کی بڑی مفید ٹیکنیکس جو ہے نا دی۔ میرے پاس ایک ایسا غیر آباد ایریا تھا جہاں سے برساتی نالا جو ہے نا گزرا تھا، اس کو آباد کرنے کے لیے انہوں نے مجھے یہ ٹیکنیکس دی۔ اس میں ایک تو ہم نے کیا کیا، ایک پودے اولیو کے لگا دیے، ساتھ اس میں 100 پودے ہم نے فالسے کے لگائے، پھر اس کے ساتھ مڈ گراس لگا کے اس کی جو ہے نا مختلف جو ہے نا اس کی سٹیجیں بنا دی تاکہ پانی رک کے جائے۔ تو اس سے جو ہے نا تقریباً یہ ابھی تک ان 7 سالوں میں تقریباً 1 فٹ سے زیادہ جو ہے نا وہ ہماری زمین جو ہے نا وہ اس کی جو ہے نا تہ بڑھ چکی ہے۔ جو پانی جو ہے نا ضائع کر دیتا تھا مٹی کو بہا کے، وہ جو ہے نا ادھر ہی رکنا شروع ہو گئی ہے۔ اس سے ایک تو یہ ہے کہ ہماری جو ہے نا یہ زمین کی جو ہے تہ جو ہے نا وہ اونچی ہو چکی ہے۔ دوسرا، اس میں جو ہمیں کچھ بھی نہیں میرا تھا وہاں سے بھی ہم ابھی فروٹ، پچھلے سال بھی یہاں سے تقریباً 1527 کلو ہم نے فروٹ اٹھایا ہے اولیو کا۔ مائکرو کیچمنٹ۔ یہ ڈھلاندار علاقے میں بلحاظ بلندی خصوصی طور پر زمین کی ڈھلوان کو مد نظر رکھتے ہوئے بنائی جاتی ہے۔ انہیں ڈیزائن اس طرح کیا گیا ہے کہ بارش کے پانی کا بہاؤ لگائے گئے پودوں کے گڑھوں میں گرے، جہاں یہ زمین میں جذب ہو کر اس کی تہوں میں محفوظ ہو جائے۔ یہ پانی پودوں کے لیے لمبے عرصے تک دستیاب رہتا ہے اور ہوا میں اڑنے سے محفوظ رہتا ہے۔ یہ مختلف اشکال، ہاف مون کی طرح بنائی جاتی ہے، مربع، مستطیل شکل بھی بنائی جاتی ہے۔ جپسم کا استعمال نمی محفوظ کرنے کے لیے۔ بارانی علاقوں میں نمی کے سبب پیداوار کم ہوتی ہے، لہٰذا کامیاب فصل کا دارومدار نمی محفوظ کرنے پر ہے۔ تحقیقاتی ادارہ برائے تحفظ آب و اراضی چکوال نے نمی محفوظ کرنے اور پیداوار بڑھانے میں جپسم کے کردار کا بارانی علاقوں میں تعین کیا ہے۔ اس تحقیق اور عملی نمونے سے یہ ثابت ہو چکا ہے کہ ان کے سبب 15 تا 20% پیداوار بڑھی ہے۔ جپسم ایک قسم کا نرم پتھر ہے، کیلشیم سلفیٹ۔ یہ زمین میں پانی جذب کرنے کی صلاحیت کو بڑھاتا ہے، زمینی کٹاؤ اور زمین کا پانی کے ساتھ بہاؤ روکنے میں بھی مددگار ہے۔ اس کے استعمال سے گندم اور مونگ پھلی کی پیداوار میں 15 تا 20% اضافہ ممکن ہے۔ جپسم ڈالنے سے پہلے کھیت میں مولڈ بولڈ راجہ ہل کے ساتھ گہرا ہل چلایا جاتا ہے۔ اس کے بعد 1 ٹن 20 بوری فی ایکڑ کے حساب سے جپسم پاؤڈر کا زمین پر یکساں چھڑکاؤ کیا جاتا ہے۔ پھر کلٹیویٹر کے ساتھ گہرا ہل چلا کر جپسم کو مٹی میں ملا دیا جاتا ہے۔ جپسم کا اثر عام طور پر 3 سال تک رہتا ہے۔ میرا نام امیر مختار ہے، میں ضلع چکوال میں ولانا گاؤں کا رہائشی ہوں۔ میں نے اپنے 20 ایکڑ رقبے پہ ساکری چکوال والوں کی مشاورت سے اپنی زمین میں گندم اور مونگ پھلی کی کاشت 2 سے 3 مہینے پہلے جپسم کا استعمال کیا۔ جپسم کے استعمال سے میری زمین میں وتر دیر تک رہتا ہے اور دوسرا میرے فصل دوسرے زمینداروں سے زیادہ ہوتی ہے اور اس کی کوالٹی اور کوانٹٹی جو ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ سب کسانوں کو یہ استعمال کرنی چاہیے۔ آبی وسائل کے تحفظ سے پاکستان میں واٹر شیڈ کی یقینی بحالی اور نظام آبپاشی کے بہتر ہونے سے زمینیں قابل کاشت ہو سکیں گی، فصلوں کی پیداوار اور بڑھے گی، کاشتکار خوشحالی سے وابستہ ہو سکیں گے۔